तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम और खुश आमदीद। आज की वीडियो उन बच्चों के हवाले से है जो उर्दू ओ लेवल 3, 2, 4, 8 के हवाले से दोनों पर्चों के निसाब की मुकम्मल तैयारी कर चुके हैं। आम तौर पर जैसे ही निसाब मुकम्मल होता है तो असातिज़ा बच्चों को खुदा हाफिज़ कह देते हैं और बच्चे भी घर पर गैर इरादी तौर पर उर्दू पर काम करना बिल्कुल ही छोड़ देते हैं। अब सबसे पहले मैं पेपर 1 के हवाले से बता देता हूँ कि पेपर 1 की अगरचे आप मुकम्मल तैयारी कर चुके हैं, फिर भी आपने क्या करना है, आप इन दिनों में जबकि आपकी तैयारी मुकम्मल हो चुकी है तो आप अपनी वोकेबलरी वर्ड्स जो हैं उनमें मुरक्कब अल्फाज जो होते हैं, जो कंपाउंड वर्ड्स होते हैं, उनकी फ़हरिस्त बनाएं ताकि आप उनको बेहतर तौर पे इस्तेमाल कर सकें। आम तौर पे ऐसा होता है कि जब हम लिखने का काम छोड़ देते हैं या कम कर देते हैं तो हमारी मश्क पे फ़र्क पड़ता है और खुदा न खास्ता कहीं ऐसा ना हो कि जब आपका फ़ाइनल पर्चा है तो आपको लिखने में मुश्किल पेश है। इसके अलावा आप ऐसा कीजिए कि वो मुहावरात जो आप आम जुमलों के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं, उन मुहावरात की फ़हरिस्त बनाएं। वो ऐसे मुहावरात होंगे जो आपको पेपर 1 में कहीं भी इस्तेमाल करने में दुश्वारी नहीं होगी। अगर उनकी एक अलग से फ़हरिस्त आपके पास होगी और आप उनकी मश्क को जारी रखेंगे तो ये आपके लिए एक बेहतर अमल होगा और इसका आपको यकीनी तौर पर फ़ायदा होगा। इसके अलावा इन दिनों में आप ये कर सकते हैं कि आपकी वो मिस्टेक्स जो स्पेलिंग के हवाले से होती हैं, आम दिनों में आपको इतना वक्त नहीं मिलता है और आपको ज़रूर ये पता होगा कि जब भी आप फ़लाँ लफ्ज़ लिखते हैं उसमें आपकी इमला की यानी स्पेलिंग की गलती ज़रूर होती है। तो आप ऐसा कीजिए कि इन दिनों में वो तमाम अल्फाज जिनमें आप स्पेलिंग की मिस्टेक करते हैं उनको बार बार लिखने की कोशिश करें ताकि फ़ाइनल पर्चे में अगर वो अल्फाज आपको लिखने पड़ें तो उनमें इमला की गलती आपसे ना हो। आपको पेपर 1 के हवाले से जितने सेगमेंट हैं उन सब के बारे में अच्छे तरीके से पता हो, आपको उनकी जो मार्क्स की डिवीज़न है हर क्वेश्चन की बहुत अच्छे तरीके से पता हो। और इसके अलावा ये मैं समझता हूँ कि आप जितने फॉर्मेट्स हैं, जिस तरह लेटर का है, डायलॉग का है, रिपोर्ट का है, स्पीच का है, ये आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में भी आने चाहिए और आपको याद भी होने चाहिए ताकि फ़ाइनल पर्चे से पहले कहीं आप उसका फॉर्मेट ही ना भूल जाएं, कहीं आपको जो है वो हद अल्फाज ही जहन में ना रहे कि मज़मून कितने अल्फाज का होता है या ख़त कितने अल्फाज का होता है। और इसी तरह से जो पेपर 1 का आपका आखिरी सवाल तर्जमा नवीसी यानी ट्रांसलेशन का है, उसकी आप जितनी ज़्यादा मश्क कर सकते हैं आपको ज़रूर करनी चाहिए। पेपर 1 के अंदर ट्रांसलेशन का जो सवाल है वो मुश्किल सवाल समझा जाता है और उसकी मश्क करना बेहद ज़रूरी है। आपको मैं ये सजेस्ट करूँगा कि अनसीन ट्रांसलेशन के पैसेज लें और उनकी जितनी प्रैक्टिस कर सकते हैं करें और किसी एक्सपर्ट से उसको चेक भी ज़रूर करवाएं। पेपर 2 के हवाले से मेरी राय बिल्कुल मुख्तलिफ है। आम तौर पे बच्चे जो है वो ये कहते हैं कि P2 जो है बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, इसकी तो कोई तैयारी करने की हमें ज़रूरत ही नहीं होती और पेपर अनसीन आता है। तो मैं ये समझता हूँ कि मेरे नज़दीक पेपर 1 की निस्बत पेपर 2 ज़्यादा मुश्किल होता है। और मैंने बहुत सारे ऐसे बच्चे देखे हैं, मेरे मुशाहिदे में आए हैं, जो पेपर से पहले बहुत खुश खुरम नज़र आते थे और बताते थे कि दोनों पर्चों की हमारी बड़ी ज़बरदस्त तैयारी है और पेपर 2 को उन्होंने उतनी ख़ास तवज्जो नहीं दी जितनी तवज्जो उन्हें देनी चाहिए थी। फिर उसका नतीजा ये निकला कि जब फ़ाइनल उनका रिज़ल्ट आया तो उनके मुंह लटके हुए थे और उदास और परेशान नज़र आ रहे थे। तो ज़ाहिर है कि उनका A* तो नहीं आया। P2 के हवाले से मुहावरात वाले क्वेश्चन के हवाले से मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि मुहावरात अगर आपने 650-700 मुहावरात अच्छे तरीके से याद भी कर लिए हैं, उनको दोहरा भी लिया है, तो मेरी इस तजवीज़ पे आप अमल कीजिए कि आप मुहावरात की एक फ़हरिस्त यानी लिस्ट तैयार करें और ऐसे मुहावरात को उस लिस्ट में लिखें जो आपको थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड लगते हैं, मुश्किल लगते हैं। उनकी तादाद 30 हो सकती है, 40 हो सकती है, 50 हो सकती है। आप उनको अलग से एक लिस्ट की शक्ल में लिखें और उनको थोड़े थोड़े करके प्रिपेयर करें ताकि फ़ाइनल पर्चे से पहले आपके जो मुश्किल मुहावरात हैं, जो आपने किसी वजह से अच्छे से तैयार नहीं किए हैं या आपको लगता है कि ये ठीक तैयार नहीं हुए या आपको लगता है कि कहीं ये भूल ना जाएँ पर्चे से पहले, तो उन मुहावरात को आप फ़हरिस्त की शक्ल में बनाएं और उस फ़हरिस्त को बार बार देखें और उन मुहावरात के जो मानी हैं, जो मफ़हूम है, जो उसकी सेंस है, उसको अपने जहन में बिठाने की कोशिश कीजिए।
سینٹینس ٹرانسفارمیشن کا جو کویسچن ہے، اس کویسچن کے اندر ان سین ہی آتا ہے، لیکن میں آپ کو یہ سجیسٹ کروں گا کہ آپ جو فعل کے زمانوں والی تبدیلی ہے، یعنی ٹینزز کی تبدیلی جہاں پر ہوتی ہے، آپ ان جو جملوں کی تبدیلی ہے اس پر خاص طور پر کام کریں اور ان کا جو طریقہ کار اور اصول ہے اس کو یاد کرنے کی کوشش کریں۔ آپ اس غلط فہمی میں نہ رہیں کہ جملوں میں ساخت کی تبدیلی تو بالکل بھی مشکل نہیں ہے اور جہاں سے جیسی بھی آ جائے گی ہم بڑے آرام سے کر لیں گے۔ آپ کو فائنل پرچے میں اس میں مشکل پیش آ سکتی ہے۔ آپ جملوں میں ساخت کی تبدیلی کے جو اصول ہیں، مثال کے طور پر آپ جو ہے فعل ماضی سے فعل حال میں جملہ کیسے بدلتے ہیں، آپ حال والا ماضی میں کیسے بدلتے ہیں، اسی طرح سے فعل مستقبل میں جملہ بدلا جاتا ہے وہ کس طرح سے بدلا جاتا ہے، اس کے اصول کیا ہوتے ہیں، ان کی نشانیاں کیا ہیں۔ اگر اس حوالے سے آپ کو کچھ بھی اندازہ نہیں ہے تو اوپر آئی بٹن میں ایک لنک آپ کو نظر آ رہا ہوگا، آپ اس لنک پہ کلک کر کے اس حوالے سے ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں جو آپ کی معاونت کریں گی۔ جو کلوز پیسج کا سوال ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ اپنے جو سینئرز ہیں، جو اساتذہ ہیں، ان سے یہ ریکویسٹ کریں کہ آپ کو ان سین کلوز پیسجز دیں پریکٹس کے لیے۔ اب آپ نے اگر تمام پاس پیپر کے کلوز پیسجز کر لیے ہیں، آپ کو سارے سمجھ بھی آ گئے ہیں، آپ کی پریکٹس بھی بڑی زبردست ہو چکی ہے، تو آپ ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے بالکل نہ بیٹھیں، آپ کچھ وقت مختص کریں اور اس میں آپ لازمی طور پر ان سین جو کلوز پیسجز ہیں ان کی مشق کریں اور مشق کرنے کے بعد انہیں چیک بھی ضرور کروائیں، اور جب وہ چیک ہو جائیں تو اس کے بعد آپ اپنے اساتذہ سے یہ پوچھیں کہ آپ نے جو لفظ لکھا تھا وہ کیوں وہاں پہ غلط ہوا ہے اور جو لفظ لکھا گیا ہے اس کے معنی کیا ہیں۔ کلوز پیسج میں سب سے بڑی جو بچوں سے غلطی ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ انہیں جو الفاظ ووکیبلری میں دیے جاتے ہیں، جہاں سے الفاظ سلیکٹ کر کے انہوں نے لکھنے ہوتے ہیں، ان کو ان الفاظ کے میننگ نہیں آتے ہوتے، اور جب ٹیچر جو ہے وہ چیک کر کے دے دیتا ہے تو بچے ٹیچر سے یہ نہیں پوچھتے کہ یہاں پہ یہ لفظ کیوں آیا ہے اور اس لفظ کے معنی کیا ہیں۔ تو اس کو بھی ایک دفعہ ضرور آپ دیکھیں۔ یہ 5 نمبر کا سوال ہے اور اس میں سے آپ کا 1 نمبر بھی نہیں کٹنا چاہیے تاکہ آپ کا اردو میں کم از کم A* تو ضرور آ سکے۔ جس طرح میں نے پیپر 1 کے حوالے سے آپ کو ٹرانسلیشن یعنی ترجمہ نویسی والے سوال پہ زیادہ زور دیا ہے اور یہ کہا ہے کہ ترجمہ نویسی کی پریکٹس اگر آپ ہر روز بھی کریں تو بھی کم ہے، اسی طرح سے پیپر 2 کے اندر جو سب سے مشکل سوال ہوتا ہے جس کی زیادہ مشق کی ضرورت ہوتی ہے وہ سمری رائٹنگ کا ہے۔ سمری رائٹنگ کی پریکٹس جو ہے آپ ضرور کریں، کوشش کریں۔ ان سین اگر آپ کو کام مل جائے تو وہ آپ اس پہ پریکٹس کریں، اور سمری رائٹنگ کا کام آپ کا پیپر سے 1 دن پہلے تک جاری رہنا چاہیے۔ کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ بچے جو تفہیم کے حوالے سے بہت زیادہ ریلیکس ہوتے ہیں، اسے آسان سمجھتے ہیں، ان کے لیے یہی سوال وبال جان بن جاتا ہے اور ان کے لیے بے حد مشکل ہو جاتا ہے کہ اس سوال کو ہم کس طریقے سے حل کریں۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ تفہیم میں بھی کچھ اصول ہیں، کچھ طریقہ کار ہیں، آپ کو وہ طریقہ کار پتہ ہونا چاہیے۔ بہت سارے ایسے بچے ہیں جو اپنے پاس پیپر اور ٹیچر کے چیک کیے ہوئے پیپر دکھا رہے ہوتے ہیں کہ سر یہ چیک کیجئے، 15 نمبر پورے ہی آ جاتے ہیں، تو ہم پھر مشق کس چیز کی کریں، اس میں تو نمبر ہمارے کٹتے ہی نہیں ہیں۔ تو آپ جو تفہیم کے اصول ہیں، جو طریقہ کار ہے، اس طریقہ کار کو سمجھیں۔ اگر آپ کو پتہ نہیں ہے تو اسی اردو کلینک یوٹیوب چینل پر تفہیم کے حوالے سے بھی ویڈیوز موجود ہیں، وہ آپ کی مدد کریں گی اور آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ ابھی آپ کے پاس وقت ہے، یہ وقت آپ کا بہت قیمتی ہے، اسے آپ ضائع نہ کریں، محنت کریں، چیزیں جو سمجھنے والی ہیں ان کو سمجھ لیں، اور جو آپ کو کہیں پہ تھوڑا سا بھی ڈاؤٹ ہے آپ کمنٹ باکس میں اپنے کمنٹ چھوڑ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈسکرپشن میں ای میل ایڈریس بھی دیا گیا ہے، آپ ای میل کے تھرو بھی مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، آپ کے سوالات کے جوابات ضرور دیے جائیں گے۔ جی، پچھلا جو لائیو سیشن تھا اس میں بغیر ماسک کے آپ ویڈیو دیکھ رہے تھے۔ آج علامتی طور پر میں نے ماسک پہنا ہوا ہے کیونکہ کرونا کی تیسری لہر جو ہے وہ پوری دنیا کو اس نے متاثر کیا ہوا ہے، اور میری طرف سے یہ ماسک پہننے کا مقصد آپ کو یہ پیغام دینا ہے کہ آپ لوگ جو ہے اپنا خیال رکھیں، اپنے گرد و نواح میں جو آپ کے دوست ہیں، عزیز ہیں، رشتہ دار ہیں، ان کا خیال رکھیں اور ماسک ضرور کریں، اپنی زندگی بھی بچائیں اور دوسروں کی زندگی بھی بچانے کی کوشش کریں۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، آپ سے بات ہوگی کسی اور ویڈیو میں کسی اور موضوع پر، تب تک کے لیے